निकले तेरी तलाश में। अर्ज़ रोम में ख़ज़ा। इस्तंबुल इस्तंबुल। रेलवे गार्ड हर कैबिन के दरवाजे पर दस्तक देता हुआ जा रहा था। मशहूर ज़माना ओरिएंट एक्सप्रेस इंसब्रुक, लवलियाना, बलगरात और सोफिया से होती हुई अब अपने आखिरी स्टॉप यानी इस्तंबुल के स्टेशन में दाखिल हो रही थी। मैं यूरोप में 6 माह सयाहत के बाद वतन वापस लौट रहा था। मेरी जेब में सिर्फ लाहौर तक का किराया था और बस। सोच रहा था कस्टम से जल्द फरागत हो जाए तो फ़ौरन अर्ज़ रोम जाने वाली गाड़ी पकड़ लूँ। वहाँ से सरहद पार ईरान है और फिर अफ़गानिस्तान और आखिर में मेरा प्यारा मुल्क पाकिस्तान, जिसे देखने के लिए अब मैं तरस गया था। कस्टम रूम में पहुंचे तो ऑफिसर ने हुक्म दिया, अपना तमाम सामान खोल दो। मेरे पास 2 कैमरों और चंद कपड़ों के सिवा कुछ नहीं है। मेरा वक्त ज़ाया ना करो और तमाम सामान खोल दो। उसने मेरे सूटकेस का ढकना उठाकर उसमें यूं सर दे दिया जैसे वो एयर कंडीशन हो और बाहर कड़ाके की गर्मी पड़ रही है। हाँ, उसने फातिहाना अंदाज में मेरी तरफ देखा। लड़कियों के कपड़े? भाई, ये मेरी छोटी बहनों के लिए हैं, मैंने लजाजत से कहा। इनकी इजाज़त नहीं। उसने कपड़ों की एक गठरी बनाकर अपने पास रख ली और मुझे रसीद लिख दी। मेरे कुछ पल्ले ना पड़ा कि ये कपड़े ज़ब्त हो गए हैं या इन पर कस्टम अदा करना होगा। जनाब, मैं इस रसीद का क्या करूं? मैंने नहायत मस्कीन शक्ल बनाकर पूछा। मुझे रह रहकर अपने लगे बंधे पैसों का ख्याल आ रहा था। अगर यहाँ 1-2 दिन भी रहना पड़ गया तो वापसी के बजट का नाश हो जाएगा और मैं लाहौर पहुँचने के बजाय यूरोपीय हिप्पियों की तरह तराबस के बाज़ारों में भीख मांगता फिरूंगा। कल आओ। कस्टम ऑफिसर अब एक हिप्पी की जामा तलाशी ले रहा था। लेकिन मेरी गाड़ी आध घंटे बाद जा रही है और मेरे पास पैसे। कल, उसने गरज कर कहा। कल आया तो कोई कौमी तातील थी। 3-4 रोज़ ख्वार होने के बाद मालूम हुआ कि महकमा कस्टम इन 4 कपड़ों को बज़रिए रेल अर्ज़ रोम रवाना करेगा और वहाँ से ईरान की सरहद तक कस्टम का मामूर मुझे छोड़ने जाएगा। मजबूरी है, कानून यही कहता है। इससे कबल सयार यूरोप से मुख्तलिफ अशिया, ख़ुसूसन ज़नाना कपड़े लाकर तुर्की में बेच देते थे और दाम खड़े करके सरहद पार कर जाते थे। चुनांचा उसकी रोकथाम के लिए ये कानून बना दिया गया। पहले इरादा किया कि सब कुछ छोड़कर वतन का रुख करूं। रास्ते में पैसे ख़त्म हो गए तो फिर क्या होगा? साथ ही अपनी बहनों के गोल मटोल चेहरे याद आ जाते कि वो मुंह उठाकर पहले मेरा और फिर अपने विलायती कपड़ों का इंतज़ार कर रही होंगी। उनके लटके हुए चेहरे कौन देखे? मैंने कपड़ों का किराया अदा किया और रसीद लेकर होटल आ गया। सामान बांधा और सीधा स्टेशन की तरफ चल दिया। पुल गलता के उस तरफ बसों का अड्डा था। अर्ज़ रोम तक बस और रेल के किराए में खासा फ़र्क था। मैंने अपनी बाकी मांदा पूंजी का हिसाब किया और कंडक्टर से पूछा, अर्ज़ रोम?
کہنے لگا بالکل ڈائریکٹ، تمام رات سفر کر کے صبح کرا، کل شام ترابزان، وہاں شب برسری کے بعد پرسوں شام ہم ارض روم پہنچ جائیں گے۔ میں ٹکٹ خرید کر بس میں سوار ہو گیا۔ پہلے میٹھی گولیاں بیچنے والا آیا، پھر اخبار والا، اس کے بعد ایک تیکھی مونچھوں والا اسمارٹ سا نوجوان بس کے اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ میں ایک سوٹ پیس تھا۔ حضرات، اس نے مسافروں کو مخاطب کر کے بڑی سنجیدگی سے کہا، میں کپڑے بیچنے والا نہیں ہوں۔ ابھی ابھی مجھے ایک فرانسیسی سیاح ملا تھا، بیچارے کی جیب کٹ گئی، مجھ سے اس کی یہ حالت زار دیکھی نہ گئی، اور صرف انسانی ہمدردی کے تحت اس سے یہ نہایت ہی نفیس اور 100% خالص اونی سوٹ صرف 200 لیرہ میں خرید لیا۔ چونکہ مجھے اس کی ضرورت نہیں، اس لیے جن صاحب کو درکار ہو وہ خرید لیں، میں منافع نہیں لے رہا ہوں۔ اس نے سوٹ کو گال سے لگا کے رگڑا، بالکل نرم اور 100% خالص اون۔ مجھ سے اگلی سیٹ پر بیٹھے ہوئے مسافر نے کپڑے کو چھوا اور نہایت حقارت سے بولا، 100%، 100% اون، بہت خوب، یہ تو مکسڈ ہے۔ مونچھوں والے کو غصہ آ گیا، آپ میری بے عزتی کر رہے ہیں، میں نے صرف جذبہ ہمدردی کی خاطر اسے خریدا ہے۔ جذبہ ہمدردی؟ اگر تم میں اتنا ہی جذبہ ہے تو میری مدد کرو اور سوٹ 50 لیرہ میں فروخت کر دو۔ آخر ایک فرانسیسی کے مقابلے میں ایک ترک تمہاری ہمدردی کا زیادہ حقدار ہے۔ مسافر نے باقی لوگوں کی طرف داد طلب نگاہوں سے دیکھا۔ کچھ لوگ ہنسنے لگے۔ میرے ساتھ بیٹھا ہوا موٹا آدمی کہنے لگا، جذبہ ہمدردی کی بات کر کے پھنس گیا ہے۔ مونچھوں والا اس دوران مراقبے میں چلا گیا۔ تھوڑی دیر بعد اس نے سر اٹھایا اور بڑی سنجیدگی سے اس مسافر سے کہنے لگا، مجھے میری ماں نے نہیں جانا اگر یہ سوٹ میں 50 لیرہ میں ہی فروخت نہ کروں۔ مسافر کا ہاتھ فوراً اپنی جیب میں گیا، لیکن اس سے قبل کہ وہ رقم نکالے، مونچھوں والے نے گرج کر کہا، لیکن تمہارے ہاتھ فروخت نہیں کروں گا، کیونکہ تم نے جذبہ ہمدردی کی تصحیح کی ہے۔ مسافر نے جھٹ ساتھ بیٹھے ترک دیہاتی سے کہا، کمبخت پھنس گیا ہے، فوراً سوٹ خرید لو، اس کے بس سے باہر قدم رکھتے ہی میں تمہیں 10 لیرہ زیادہ ادا کر کے یہ سوٹ لے لوں گا۔ دیہاتی نے، جو اب تک منہ کھولے یہ تماشا بڑے غور سے دیکھ رہا تھا، فوراً جیب سے 50 لیرہ نکالے اور سوٹ خرید لیا۔ بیٹھے بٹھائے 10 لیرہ بنا لینے میں آخر کیا حرج ہے؟ ہر ایک سوٹ کو نہایت غور سے دیکھ رہا تھا۔ ساتھ والے موٹے آدمی نے کپڑے کو ناک سے رگڑا اور پھر انگلیوں میں مسل کر کہنے لگا، 100% اون؟ یہ تو نیرا سوتی کپڑا ہے، 20 لیرہ کا بھی نہ ہوگا۔ کہاں گیا وہ مسافر؟ اس کی سیٹ خالی تھی۔ معلوم ہوا کہ دونوں ساتھی تھے اور سب کو بیوقوف بنا گئے ہیں۔